खासा अगर इस आपको नहीं रोका गया तो नेक्स्ट निशाना ग्लोबल परसेप्शन नहीं है कि खुदा ना खासा कहीं पाकिस्तान ना हो। सिर्फ इतना कहना चाहूँगा, वक्त की ज़रूरत इत्तेफाक इत्तेहाद, और सबसे बढ़कर ये कि हम एक ऐसी सोच डेवलप करें कि हम इंसानियत की फलाह के लिए तो आवाज़ बने सो बने, लेकिन जब हमारे मुल्कों को, लोगों को और हमारे बुनियादी ज़रूरियात को पामाल किया जाए या फिर हमें खुदा ना खास्ता हकीर समझा जाए, तो फिर हमें एज ए फोर्स, एज ए यूनिट अपनी आवाज़ बननी चाहिए। और इस टाइम पे सारा एम्फेसिस तमाम लीडर्स के पास है कि खुदा के लिए अपनी ज़ाती मफाद इक़्तिदार से निकलें, अपने आखिरत का सोचें, उम्मत मुस्लिमा का सोचें और आने वाली नस्लों का सोचें। थैंक यू। इमरान साहब के रिहा करवाने का क्या लाएअमल बना रही है पाकिस्तान तरीके से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया, तमाम तारीफ़ें रब की और अर बहादुर इमामुल अंबिया खातिमुन नबीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। देखिए जी, इमरान खान एक ऐसी हक और सच का नाम है कि उसकी आज के दौर में मिसाल नहीं मिलती। उन्होंने वो करके दिखाया कि दुनिया हैरान है। मिसाल के तौर पे 15 मार्च इस्लामोफोबिया, नामूस रसालत के हवाले से ग्लोबल लेवल पर वो कुव्वतें जो शायद किसी ने या उनको कायल करने की कोशिश नहीं किया, जो एक मुख्तलिफ सोच अपनाए हुए थे, उनको कायल की और आज दुनिया इस बात को मानती है। कोई सोच थी कि ये वज़ीर आज़म नहीं बन सकता, इसकी शेरवानी के बटन, इसके हाथ में लकीर फलाना, बन के अल्हम्दुलिल्लाह वज़ीर आज़म बने। और फिर जब कोविड आया तो दुनिया हैरान थी, और दुनिया में 6% ग्रोथ और वो बेस्ट प्रैक्टिसेस, स्मार्ट लॉकडाउन, सबको याद होगा। सिर्फ इतना कहना चाहूँ, वो मर्द कलंदर, मर्द मुजाहिद, हक और सच के लिए खड़ा है, आईन और कानून की बालादस्ती के लिए। और इस वक्त जो ये फॉर्म 47 वाले नाअहल कर रहे हैं, इनको ये एहसास होना चाहिए कि इनके अपनों पे क्या गुजरी है। ये भूल रहे हैं इक़्तिदार हमेशा रब का होता है। खान एक लीगल प्रोसेस से निकलेगा, पार्टी की लीडरशिप अल्हम्दुलिल्लाह जो भी खान साहब के साथ मशावरत, क्योंकि खान साहब ने कहा पूरे पाकिस्तान में जब लोग निकलेंगे, और आज मैं आपको यकीन बताऊं कि इस पार्लियामेंट ने ये जो बिल, जो फाइनेंस बिल, जो बजट, ये पाकिस्तान के अवाम का कत्लेआम है, ये जुल्म और बर्बरियत है। ये जो 2+2 के चक्कर में कौम के अहदाफ को पामाल किया गया, जिस तरह लोगों को जलील किया जा रहा है, और जिस बेदर्दी से आम पाकिस्तानी और सैलरीड क्लास के गले घोटे जा रहे हैं, उसकी मिसाल नहीं मिल रही। ये लोग नाअहल थे, नाअहल हैं और ये नाअहल रहेंगे, क्योंकि इनको अल्लाह ने भी दुत्कारा हुआ है, और पाकिस्तानी कौम और इंशाल्लाह इमरान खान ज़रूर निकलेगा अल्लाह के फजल से। ये बात तो सही है, जब सेशन होता है तो कौमी असम्बली के मेम्बरान को लाना पड़ता है मुख्तलिफ शहरों से, फिर यहाँ पे उनका TAD अलाउंस करा होता है। लेकिन ये बहुत छोटी बात है, आप मुल्क की पॉलिसी बना रहे हैं, और अगर गलत पॉलिसियाँ बजट में ऐलान हो गई हैं, उनको सही करना है। ये आपकी जिम्मेदारी है, आप अवामी नुमाइंदगी हैं, लोगों की मैंडेट लेकर आएँ, और अगर आपने नहीं किया और उन पर गलत पॉलिसी बन गई, महंगाई में इजाफा हुआ, गुर्बत में इजाफा हुआ, बेरोज़गारी हुई, वो अपना हाथ आपके गिरबान पर डालिए। ये बहुत छोटी चीज़ है कि आप TAD दे दिया, या आपने उनको अलाउंसेस दे दिए, या टिकट दे दिया आने का। मुल्क की पॉलिसी बनाना बहुत बड़ी बात जा रहा है, वो आप उससे एग्री करें। हमने इख्तिलाफ किया, आज मेरी स्पीच से आप लोगों ने सब कुछ सुनी। सेल टैक्स सोलर पैनल पे लगाया, मैंने उस पर एतराज़ किया कि ये गलत है गरीब आदमी के लिए, आप सोलर पैनल को महंगा कर रहे हैं। रिटायर्ड मुलाजमीन के बैंक में डिपॉजिट के मार्कअप पे वो 15% लेते थे, विद होल्डिंग टैक्स 20 कर दिया। मैंने कहा ये बिल्कुल गलत है। पेंशन में अब वो बच्चों को 10 साल से ज़्यादा नहीं देंगे, छोटे बच्चों को। मैंने कहा 10 साल के बाद फिर वो भीख मांगने आएंगे रोड पे क्या, ये भी बता दें। तो हम इसको परस्यू कर रहे हैं। 3 दिन से मेरी मीटिंगें चल रही है स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस में, और हमने काफ़ी कैश विड्रॉवल की लिमिट भी डेट में मैंने पहले कभी भी माफी दूंगा, क्योंकि मैं वो बात करता हूँ जो फैक्ट्स पे बेस्ड हो। इंशाल्लाह ज़्यादा देर तक खान साहब की लोग अंदर नहीं रख सकेंगे।
امتحان کا وقت ہے، قوم پہ امتحان ہے، امت پہ امتحان ہے، غزہ پہ امتحان ہے، ایران پہ امتحان ہے، قوم امت کے لیڈر عمران خان پہ بھی امتحان ہے. انشاءاللہ اللہ اس کو سفروغ کرے گا. 2 سال ہو گئے ہیں، 2 سال کم ہے کہ اسے مزید آپ کہہ رہے ہیں کہ مزید نہیں رکھ پائیں گے؟ یار دیکھو جو طاقتیں ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جس آدمی نے امریکہ کو چیلنج کیا، جس نے یہاں کھڑے ہو کے امت مسلمہ کو اسلامک بلاک بنانے کی بات کی، اور جو امریکہ میں جا کے ان کے سینے کے اوپر کھڑے ہو کے اس نے کہا کہ وی ول فائٹ، کیا وہ برداشت کر سکتے ہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان میں کسی کی اتنی جرت ہے کہ اس کو جیل میں رکھے؟ یہ کسی کی فرمائش پوری کی جا رہی ہے. سر آپ نے پور شکوہ پریس کانفرنس کی اور میڈیا سے بھی شکوہ کیا، آپ ہمیں کہتے ہیں کہ میڈیا سے تو نہیں کیا. لائٹر نوٹ میں آپ نے کہا کہ یہ چلے گی. نہیں میڈیا سے نہیں کیا. میڈیا اگر آپ نہ ہو تو پھر تو ہمارا سانس لینا بند ہو. یہ شکوہ جن تک ہے وہ سمجھ گئے ہیں کہ جنہوں نے سب کے گلے دبائے ہوئے. سر آپ پارلیمنٹ کے اندر رہے، اس وقت بھی یہ عناصر یہاں موجود تھے، تو کیوں نہ ایسا ہوا کہ ان کا کردار ختم کیا؟ میں نے تو کل بھی میرے بھائی، کل بھی میں نے فلور پہ کیا بات کی آپ نے سنی ہوگی. میں نے یہی بات کی ہے کہ سیاسی قوتیں اکٹھی ہوں، آپس میں آپ بات کریں اور آپ ملک کو آئین پہ چلائیں. اور جو دیکھیں اسٹیبلشمنٹ کوئی ہندوستان کی تو نہیں، اپنے ملک کی ہے نا، اپنے ہی لوگ ہیں. لیکن ہم نے تھوڑا سا اب لائنز ری ڈرا کرنی ہوں گی، تبھی پاکستان مضبوط ہوگا. دیکھیں اس ملک میں لمبی لمبی مارشل لائیں بھی چلی کہ نہیں چلی؟ کیا بلوچستان کے مسئلے حل ہوئے؟ کیا فاٹا کے مسئلے حل ہوئے؟ کیا پاکستان میں امن آیا؟ کیا پاکستان ایشیا کا ٹائیگر بنا؟ کیا پاکستان وہ ریاست بنی جس کی ہاں اور نہ میں دنیا کی ہاں اور نہ ہوگی؟ مطلب ہے کہ مارشل لا کا بھی جو ہے وہ تجربہ فیل ہوا، اور ہائیبرڈ رجیمیں بھی یہاں پاکستان میں بڑی آئیں. کبھی IGI بنی، کبھی جو بھی آپ اس کو نام لیں، کبھی سسٹم بیٹھ جاتا ہے، کبھی فارم 47. مطلب ایک ہر طرح کا تجربہ ناکام ہوا. اب ایک تجربہ ہمیں مل کے کرنا ہے. اور ذرا تجربے کے طور پہ ذرا کچھ سالوں کے لیے ملک کو آئین پہ چلا کے دیکھ لیں. ان کی وجہ سے سب سے زیادہ ہوا. پھر انہوں نے جو RLNG پلانٹس کے بارے میں نے آپ کو گیس پلانٹس کے بارے میں کہا، لوکلی فنڈڈ RLNG plants capacity payment has increased by 60%, while foreign funded coal plants payment has gone up by 145%. یہ خود کہہ رہے ہیں. پھر لکھ رہے ہیں کہ پالیسی لیسنز کوشچن مارک. پالیسی لیسنز یہ ہے کہ مسلم لیگ نون گورنمنٹ جو اس وقت انسٹالڈ رجیم ہے، ان کو کچڑے میں کھڑا کر کے ان کو سوال جواب پوچھنا چاہیے کہ میاں آپ کی وجہ سے آج پاکستان کرائسس میں ہے اور لوگ سفر کر رہے ہیں، اور آپ کی پالیسی پہلے ان کی وجہ سے بجلی کی قیمت جو ہے وہ چڑھی ہے. PTI کے وقت پہ ہمارے دور پہ 17 روپے یونٹ، اور آج جو ہے ٹیکسز ملا کے یہ تقریباً آپ کا 80-85 یونٹ تک چلا گیا. آپ خود دیکھتے ہیں اس کو. وجہ یہ انڈین کی کارکردگی ہے، بیڑا غرق انہوں نے اکانومی کا کر دیا. اچھا اس کے علاوہ جناب خواتین و ذات یہاں پہ بھی آتے ہیں، یہ آپ کو میں نے بریفلی یہ بتا دیا. اس وقت